यहाँ पे DHQ हॉस्पिटल में वज़ीर आज़म साहब की खसूसी इंस्ट्रक्शंस के ऊपर पंजाब पुलिस के जो जवान यहाँ पे ज़ख्मी हैं, जो सिविलियन यहाँ पे ज़ख्मी हुए हैं, उनकी इयादत के लिए आए हैं। आमिर कियानी साहब जो सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, शहबाज गिल साहब, हम तमाम लोग जो हैं ये प्राइम मिनिस्टर साहब की नुमाइंदगी करना चाह रहे थे यहाँ पे, क्योंकि उनकी एक बड़ी वाज़े उन्होंने इसके ऊपर ट्वीट भी किया, उन्होंने इसके ऊपर बयान भी दिया, और उन्होंने ये जो पुलिस की बहादुरी है और जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ की बहादुरी है उसको वज़ीर आज़म साहब ने सराहा है। अल्हम्दुलिल्लाह इस तमाम जो फितना था उसके ऊपर हमने हुकूमत ने बड़े अहसन तरीके से काबू पाया। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल जो है वो नॉर्मल हो चुकी है। कल जुमे के दिन जिस तरह से इंटीरियर मिनिस्ट्री ने कहा, हमें बड़ा अफसोस है कि हमें 3-4 घंटे के लिए सोशल मीडिया बंद करना पड़ा, लेकिन वो भी एक ज़रूरी था ताकि कुछ भी जो मामला है उसको एक तरफ ले जाया जा सके। होता ये है कि इस तरह के वाक़यात में जो लोग शामिल होते हैं, कई लोग शामिल होते हैं, वो जेन्युइन भी शामिल होते हैं। उनका एक जो मामला है हमारा इस वक्त एक जो मजहबी मामला है या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इश्क का मामला है, वो तो हम सब का एक यकसा है, उसके ऊपर तो किसी को कोई दो राय ही नहीं है। जब तक हमारी जानो माल, हमारी आलो औलाद से ज़्यादा हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत प्यारी ना हो तो ज़ाहिर है हम तो मुसलमान ही नहीं हैं। तो जब तक इसके ये जो असूल है वो सबके ऊपर है, लेकिन इस असूल के लिए सियासत करना, इस असूल के ऊपर और इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर अपने ज़ाती मफाद को करना, ये तो बड़ा ही मैं समझता हूँ एक अनफॉर्चुनेट बात थी। और ऐसे मामलात में जो फ़िरका वाराना हमारी तंजीमें हैं, हमें माजी में पता है, हमने जब कराची में तहकीकात की थी तो आपको पता है उसमें रॉ का हाथ था। उसमें वो जो वहाँ पे जो फसादात कराए गए थे फ़िरका वाराना, उसमें उस वक्त जो तहकीकात सामने आई थी उसमें हमारे दुश्मन मुल्क का हाथ था। सो यहाँ पर भी जमातें हैं जो इस्तेमाल हो जाती हैं और कई दफ़ा पता भी नहीं चलता उनको कि वो किसके हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं। और इस तरह के जो फितने जिसके नतीजे में मुल्क कमज़ोर हो, जिसके नतीजे में आपकी एक आलमी हैसियत मुतासर हो, उसको कोई इजाज़त नहीं दी जा सकती। और इसके लिए हम हुकूमत की सतह के ऊपर पाकिस्तान की जो पुलिस है, स्पेशली पंजाब पुलिस है, सिंध पुलिस है, हमारी जो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस है, बलूचिस्तान की, और बाकी जो सिक्योरिटी इदारों ने जिस तरह से इनको एक जल हो करके इस फितने को नाकाम बनाया, उसके ऊपर हम उनको मुबारकबाद भी पेश करते हैं और उनको ये भी यकीन दिलाते हैं कि हम आपकी जो कैपेसिटीज़ हैं उनको बढ़ाने के लिए बड़े संजीदा हैं। और इंशाअल्लाह कतई तौर के ऊपर पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, हम एक एटमी ताकत है, हमें पाकिस्तान को, रियासत को अंडरमाइन को कैसे कर सकता है। देखें यहाँ पे हमने इतनी बड़ी, जिसको सुपर पावर जो है वो अफगानिस्तान में शिकस्त नहीं दे सके, हमने पाकिस्तान में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, हमारी पाकिस्तान की फ़ौज ने, हमने उनको शिकस्त दी है। पाकिस्तान की रियासत कमज़ोर रियासत हरगिज़ नहीं है और कोई ये समझने की गलती भी ना करे। हम अपनी एक जहाँ पर हमारे जो जमहूरियत है उसमें मुख्तलिफ नुक्ता नज़र आते हैं, उन नुक्ता नज़र को सुना जाता है और यही एक फंक्शनल डेमोक्रेसी होती है। लेकिन अगर आप ये समझेंगे कि आप हुकूमत को एक ब्लैकमेल कर लेंगे या ये समझेंगे कि आप हुकूमत के ऊपर ताकत से बलवे करके कुछ कर लेंगे, ये तो नहीं हो सकता। पाकिस्तान दुनिया की 5वीं बड़ी रियासत है, 7 दुनिया की एटमी ताकतें हैं, उनमें हम शामिल हैं। सबसे बड़ा दिफाई निज़ाम पाकिस्तान का, मुस्लिम वर्ल्ड में अगर आज किसी का डिफेंस सिस्टम है, किसी की फ़ौज है, तो वो पाकिस्तान की है। सो अंडरमाइन ना करें, पहले तो ये गलतफहमी दूर कर लें। जो भी लोग पाकिस्तान को अंडरमाइन करना चाहते हैं वो ये गलतफहमी दूर कर लें, ये नहीं होगा। और पाकिस्तान की रियासत एक अजीम रियासत है, इसको आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो एक अजीम कौम है और इसको आगे जाना है। दूसरी बात, इसी तासुर को मैं ये भी यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि ये जो फैसला था यहाँ पे जो हुआ है, ये हमारा अपना इंटरनल फैसला था। किसी हुकूमत ने, किसी बैनुल-अक़वामी ताकत ने या किसी बैनुल-अक़वामी जो मुल्क है उसने हमसे इस तरह के किसी एक्शन का मुतालबा नहीं किया। ये फैसला
हमारा इंटरनल फैसला था और इसके लिए मैं अपनी जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, हमारी जो रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्ट्री है और हमारी जो सूबाई हुकूमतें हैं उनको भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि कितना एक उन्होंने जॉइंटली मिल करके ये एक्शन लिया और ये अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुआ और इसके नतीजे में ये बात एक दफ़ा फिर फर्मली जो है एस्टेब्लिश हो गई है कि रियासत के रिट को चैलेंज जो है वो नहीं किया जा सकता। इसी को आगे बढ़ाते हुए मैं कल राना सनाउल्लाह साहब ने जो एक बयान दिया जिसमें उन्होंने जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब और कमिश्नर और दीगर जो हमारे अफसरान हैं उनके साथ तकरीबन वही ज़ुबान इस्तेमाल की जो इस एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप ने इस्तेमाल की थी कि आपके बच्चे हैं। ये ज़ुबान जो राना सनाउल्लाह ने कल इस्तेमाल की, ये इससे पहले अल्ताफ़ हुसैन ने इस्तेमाल की थी, इसके बाद ये जो मजहबी तंजीम है इन्होंने इस्तेमाल की थी। आपने दोनों को देख लिया है कि वो इस वक्त कहाँ पे हैं। और आज मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि हमने ये फ़ैसला किया है कि राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ इस जो उन्होंने गुफ्तगू की है उसके ऊपर टेररिज्म का और मुतलका कवानीन का पर्चा होगा, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। किसी शख्स को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो हमारे सरकारी अफसरान के बीवी बच्चों को धमकियाँ दे, वो उनको ये कहे कि हम आपने भी यहाँ रहना है, हमने भी यहाँ रहना है, चाहे वो राना सनाउल्लाह हो चाहे कोई और बच्चा बलूंगड़ा हो PMLN का। आपने सियासत करनी है, पाकिस्तान के आइन की हदूद में रह के करनी होगी। आपने यहाँ पर इलेक्शनों में हिस्सा लेना है, आइन की हदूद में रह के करना होगा, कानून का एहतराम करना होगा। ये जो आपको नया अल्ताफ़ हुसैन बनने का कभी कभी शौक़ आ जाता है, ये आपको अपने दिमाग से वसवसे निकालने होंगे। ना आप इदारों के बारे में तौहीन आमेज़ गुफ्तगू करेंगे, ना आप अफसरान को धमकियाँ देंगे। अगर आप अफसरान को धमकियाँ देंगे, अगर आप पाकिस्तान की हुर्मत के ऊपर जो है वो आंच लाने की कोशिश करेंगे, अगर आप इदारों को इस तरह से ब्लैकमेल करने की कोशिश करेंगे, आपको कार्रवाई का सामना जो है वो करना पड़ेगा। सो राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ अहकाम दिए जा रहे हैं कि उनको जो है वो इस लैंग्वेज के ऊपर जो है वो केस में बुक किया जाए। तीसरा, जाती उम्रा का। जाती उम्रा में कोई घर गिराने का कोई प्रोग्राम किसी का नहीं है। कल भी शहजाद अकबर साहब ने ये बात वाज़ेह की है। एक प्रोसेस था जो 6-8 महीने पहले शुरू हुआ। प्रोसेस क्या था? प्राइम मिनिस्टर साहब को रिपोर्ट आई कि बहुत सारे MNAs हैं जिन्होंने अपने अपने इलाकों में कब्जे किए हुए। प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनके ऊपर इंक्वायरी मांग की। पंजाब हुकूमत ने उस इंक्वायरी के ऊपर लोगों के कब्ज़ों की ज़मीनें जो हैं वो छुड़ाने का एक पूरा एफर्ट जो है वो लॉन्च की। उस एफर्ट के नतीजे में मुख्तलिफ जगहों के ऊपर ज़मीनें छुड़ाई गईं। उनमें जो खोखर बरादरान थे उनका कई 100 किनाल के ऊपर छोटा सा घर है माशाल्लाह, जिसको वो ऐसे रो के कहते हैं कि बड़ा छोटा सा घर है, सारी सरकारी ज़मीन के ऊपर कब्जा किया, पैलेस बना लिया। इसी तरीके से और जो हमारे MNAs थे उनमें दानियाल अजीज़ साहब का भी नाम शामिल था, उसमें और भी बड़े MNAs का नाम शामिल थे। इन सारे लोगों के ख़िलाफ़ वागुजार कराएगी ज़मीनें और इसमें नॉन पॉलिटिकल भी थे। खुद हमारे पास जेलम में हमने सैकड़ों एकड़ जगह जो है खाली कराई, जिसके पीछे पुश्तपनाही सियासियों की थी लेकिन वो किसी और के कब्जे में थे, और भी जगहों के ऊपर, और तकरीबन जो है वो अरबा रुपए की ज़मीन कराई गई। अब इसी में पता चला जाती उम्रा के अंदर उन्होंने क्या किया था कि सरकारी ज़मीन एक बूढ़ी औरत के नाम मुंतकिल की गई। वो बूढ़ी औरत बेनामी थी, उनका सिर्फ उनका नाम इस्तेमाल किया गया और उसके बाद नवाज शरीफ साहब की वालदा के नाम के ऊपर वो ज़मीन ट्रांसफ़र हो गई। ये एक खुली बददियानती और खुला कब्ज़ा करने का मामला था। इसके ऊपर पूरी कार्रवाई हुई, नोटिस हुए, रेवेन्यू अथॉरिटीज़ ने जो है वो डिक्लेयर किया कि ये ज़मीन, सरकारी ज़मीन जो है गलत तौर के ऊपर दी गई, उसके ऊपर कार्रवाई होनी है। PMLN के पास हक है, वो जाके रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के फैसलों को चैलेंज करें। उन्होंने चैलेंज किया है सिविल कोर्ट में, पूरा लीगल प्रोसेस फॉलो किया जाएगा। लेकिन ये मुतालबा नहीं हो सकता कि अगर हमने सरकारी ज़मीन के ऊपर कब्जा करके घर बना लिया तो अब उसे कोई ना गिराए। आप ना सरकारी ज़मीनों के ऊपर आप कब्जे करेंगे, ना आप कमिश्नर को धमकियाँ देंगे, ना आप चीफ सेक्रेटरी को धमकियाँ देंगे। अगर आप देंगे आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। ये जो है वो पैगाम था। चोई साहब आज जंगीर तरीन ने और उनके MNAs और MPAs ने प्रेस लेकिन
جو تحریک الوحدت نے کیا بے شک اس کی پوری قوم کو کی ہے، لیکن اگر ماضی میں دیکھا جائے کہ پی ٹی آئی نے وفاق کے اندر سب سے سینئر افسر پر ڈنڈوں کی بارش کی اور پی ٹی وی پہ حملہ کیا، وہ سب کچھ پی ٹی آئی نے کیا تھا، کیا اس پر آج پی ٹی آئی اس چیز کے تناظر میں قوم سے معافی مانگے گی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو بڑا ہی بدقسمت والی بات ہوگی کہ اگر آپ ایک جینون پولیٹیکل موومنٹ کو ایک فتنہ انگیز موومنٹ کے ساتھ جوڑ دیں. جو پی ٹی آئی کی جب موومنٹ شروع ہوئی تھی، پی ٹی آئی کی موومنٹ کیا تھی؟ پی ٹی آئی کی موومنٹ یہ تھی کہ پیناما میں پراپرٹیز نہیں ہونی چاہیے. پی ٹی آئی کی موومنٹ تھی کہ الیکشنز فری اینڈ فیئر ہونے چاہیے. پی ٹی آئی کی موومنٹ یہ تھی کہ آپ اربوں روپیہ باہر لے کے نہیں جا سکتے. اس کے اوپر احتجاج ہو رہا تھا. یہ ڈیموکریٹک رائٹس ہیں جن کے اوپر احتجاج ہوتا ہے. جب آپ ایک ڈیموکریٹک رائٹس کے لیے پروٹیسٹ کرتے ہیں، ایک پولیٹیکل پروٹیسٹ کرتے ہیں، اس کی نوعیت مختلف ہے اس پروٹیسٹ سے جو کہ فتنے کے اوپر مبنی ہو. آپ دونوں کو اکٹھا کر ہی نہیں سکتے. اس طرح تو پھر اگر آپ کہیں گے تو پھر پی ایم ایل این کے بے شمار پروٹیسٹ ہیں، پیپلز پارٹی کے بے شمار پروٹیسٹ ہیں. کبھی کسی نے کہا کہ وہ پیپلز پارٹی نے یا پی ایم ایل این نے ماضی میں یہ جو پروٹیسٹ کیے وہ غلط ہوئے ہیں؟ اس کے اوپر بھی جو لیڈرشپ ہے وہاں پر کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے اپنے ڈیموکریٹک رائٹس کو ختم کر کے آئین کو ہم نہیں مانتے، قانون کو ہم نہیں مانتے اور اس طرح کی ڈکٹیشن دینے کی کبھی بات نہیں ہوئی. سو ڈیموکریٹک موومنٹس کو اور اس کو جو ہے وہ کرنا چاہیے. ایک منٹ چوئی صاحب یہ بتا دیں کہ ماضی میں آپ کی ٹی ایل پی ایک محبوب جماعت تھی، ان کے ساتھ مل کے آپ نے پروٹیسٹ بھی کیا، آپ نے ریاست کی ریٹ کو چیلنج بھی کی. اس ٹائم آپ نے پی ٹی وی پہ حملہ بھی کیا، پارلیمنٹ کا تقدس بھی جواب دے چکا ہوں. ٹھیک ہے، تو کیا اس ٹائم اگر آپ کے خلاف اسی طرح آپ کی جماعت کو کالعدم قرار دیا جاتا تو آپ کو برا نہ لگتا؟ ایک بات. دوسرا، توہین عدالت کا کیس آپ کے خلاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے دائر کیا ہوا ہے، کیا سپریم کورٹ سے آپ معافی مانگیں گے؟ پہلے سوال کا جواب تو پہلے ہی دے چکا ہوں. دوسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ نے نوٹس دیا تو پھر ظاہر ہے کہ اس کو دیکھیں گے. اچھا، راجہ ریاض نے کہا ہے کہ جہانگیر ترین کو انصاف نہ ملا، جہانگیر ترین دونوں اکٹھا کر لو. صاحب میرا سوال یہ تھا کہ آج جہانگیر ترین ان کے ساتھ سر ادھر کر رہے ہیں نا سر ادھر میری بات سن لینا. آج جہانگیر ترین ان کے اتحادی ایم این ایز ایم پی ایز نے ایک پریس کانفرنس کی ہے جس میں حکومت کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنا رویہ درست کرے ورنہ ہم اپنا آخری لائے عمل جو ہے وہ کریں گے. صاحب کو کہا ہے کہ انصاف کریں، جبکہ جو ان کے ہم خیال گروپ ہیں ایم این ایز اور ایم پی ایس کا ان کا اگر نہ دیکھا گیا تو وہ کوئی لاہے عمل بنائیں گے. تو یہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے الارمنگ نہیں ہے؟ تینوں آپ کا تینوں کا یہی ہے. دیکھیں بات یہ جہانگیر ترین صاحب کا جو معاملہ ہے وہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں سب سے پہلے ڈاکٹر بابر اعوان صاحب کے اوپر الزام لگا، انہوں نے استعفیٰ دیا، اپنے موقف عدالت میں ثابت کیا، واپس آئے. اس کے بعد علیم خان صاحب کے اوپر ہوا، انہوں نے استعفیٰ دیا، ضمانت اپنا لی، واپس آئے. اس کے بعد سبطین صاحب کے اوپر ہوا، انہوں نے استعفیٰ دیا، واپس آئے. جہانگیر ترین صاحب کے اوپر بھی جو الزام ہے وہ انہوں نے عدالت میں ثابت کرنا ہے. اور نہ ہی جہانگیر ترین صاحب کا جو ہے وہ کوئی ذاتی پرابلم ہے ہمارا حکومت کا، نہ ہی ان کا کوئی ذاتی پرابلم ہے حکومت کے ساتھ. سو کئی دفعہ یہ ہو جاتا ہے کہ جو ذاتی ناراضگیاں ہیں وہ بھی دوسروں کے اوپر ڈالی جاتی ہیں. ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے. مجھے امید ہے کہ جہانگیر ترین صاحب اپنا جو مقدمہ ہے وہ عدالت میں لڑیں گے اور اس کے مطابق جو انصاف کے اوپر جو پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق پروسیڈنگز ہیں وہ آگے بڑھیں گے. صاحب آپ جس طرح خود بلاگ ہیں اسی طرح ملک اندر بلاگ انتصاب نظر نہیں آ رہے. شہباز شریف جیل میں ہے اور شوکت ترین کو آپ نے وزیر خزانہ بنا دیا. ایک بار دوسرا سوال میرا یہ آپ سے کہ ٹی ایل پی کے راز سے یا ہندوستان کے ساتھ کوئی شواہد ملے ہیں یا پھر آپ نے 20 اپریل کے دھرنے کے باعث حکومت کو انتہائی قدم اٹھانا پڑا؟ دیکھیں میں ایک چیز ایڈ کر لیں کہ ہائی پروفائل کیسز میں دوبارہ ضمانتیں شروع ہو گئی، کیسز منتقل انجام تک نہیں پہنچا، کہاں پہ فلاح؟ دیکھیں بات یہ ہے حکومت کا کام ہے انویسٹیگیشن کرنا. انویسٹیگیشن کر کے جب آپ عدالت کو دے دیتے ہیں اس کے بعد تو عدالت جانے اور ملزم جانے. ہم اس سے زیادہ ہم کوئی ڈکٹیٹرشپ تو نہیں چلا رہے نا جہاں پہ عدالتیں بھی ایک ہی ہیں یا وہ اپنا ہم یہاں پہ ایڈورسوریل سسٹم ہے. اس ٹائم میں ٹائم لگتا ہے جہاں پہ آپ نے عدالتوں میں، اور یہ بات سے میں آپ سے متفق ہوں. میں ہی نہیں، پرائم منسٹر صاحب بھی متفق ہیں، وہ آپ کو معلوم ہے کئی دفعہ یہ بات کر چکے ہیں کہ ہمارے نظام میں اتنا ٹائم لگ جاتا ہے کہ وہ انصاف جو ہے وہ کہتے ہیں نا جسٹس شوڈ ناٹ بی ڈن بٹ سین ٹو بی ڈن. انصاف ہونا نہیں چاہیے، ہوتے نظر بھی آنا چاہیے. یہ جو ہوتے نظر آنے والا معاملہ ہے اس کے وجہ اس کے جو ہماری کمپلیکیشنز ہیں جس میں ہماری جو کمپلیکسٹیز ہیں اس کی وجہ سے انصاف میں تاخیر ہوتی ہے اور ظاہر ہے پھر یہ سوال اٹھتے ہیں جو ابھی آپ نے کیے. میرا جواب آپ ٹی ایل پی کے ساتھ جو آپ لوگوں کے پہلے معاہدے ہوئے وہ کہ وہ دباؤ میں تھے، ایک تو ان کا کیا سٹیٹس رہا ہے، دوسرا یہ کہ آپ نے کہا کہ پولیس فرنٹ لائن پہ ہے.
ہم نے دیکھا کہ پورے ملک میں پولیس کو بری طرح ٹارچر کیا گیا. بات یہ ہے نہ ان کے پاس وسائل ہیں, ان کے پاس ایون کے اتنے بیٹر نہیں ہے کہ لوگوں کو روک سکیں. آپ کو رینجر کو کال کرنا پڑا, تو ایسے کیا سٹیپس لیں گے کہ ان کو امپاور کیا جائے تاکہ یہ خود کھڑے ہو کے. تو سر اسی کے ساتھ ہی ایک اور ایڈ کر لیں کہ ابھی جو ہے وہ پولیس کی جانب سے آج کل ویڈیوز آ رہی ہیں کہ ان کو جو ہے مارا جا رہا ہے باری باری پکڑ پکڑ کے جن کو. تو یہ کہ غلط نہیں ہے کہ عدالتوں میں پیش کرنے کی بجائے ان کو خود جو ہے یہ مرغے بنا کے ان کو پنجاب جو نعرہ یا رسول اللہ کا لگانے والے ہیں ان کو قانون کے حوالے کریں, نعرہ لگوا رہے ہیں ان سے. آپ نے 3 سے 4 گھنٹے اگر آپ اتنے سارے سوال کریں گے تو یاد ہی نہیں رہے گا کہ اسی سے ریلیونٹ ہے کہ سوشل میڈیا پر پابندی اس لیے لگائی گئی کہ اس طرح کی ہیٹ اسپیچز کی ویڈیوز وائرل نہ ہو. لیکن ابھی تھانوں میں سے یہ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہے کہ مار پیٹ ہو رہی ہے. نہیں ہونا, نہیں بالکل صحیح بات ہے آپ کی. کوئی بھی ہم دیکھیں پاکستان کا آئین ہے, آرٹیکل 14 جو ہے وہ آپ کو رائٹ آف ڈگنیٹی دیتا ہے, عزت کا حق دیتا ہے, اور قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی جو ہے وہ ہونی چاہیے, اور کسی کو بھی قانون سے ہٹ کے نہیں ٹریٹ کرنا چاہیے, چاہے وہ بشک دہشت گرد بھی ہو, اس کو بھی حق ہے کہ اس کو قانون کے مطابق ہی ٹریٹ کیا جائے, اور پولیس ایسے ہی کرے گی. کوئی اس میں ایسا دو رائے نہیں ہے. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ ٹی ایل پی کے ساتھ معاہدوں کا کیا اسٹیٹس ہے, تو اب تو ٹی ایل پی ختم ہو گئی ہے. ناؤ دا بینڈ آرگنائزیشن کے ساتھ جو بھی ایگریمنٹ ہوگی یا بات چیت ہوگی وہ تو ویسی وائڈ ہو جائے. تو وفاقی وزراء کو دیکھیں, وزیر اعظم کو دیکھیں, کرپشن اور احتساب کی بات کرتے ہیں, جہانگیر ترین کا معاملہ آتا ہے, چینی آتی ہے. یہ غریب 20 کروڑ عوام کا کب ذکر آئے گا؟ 22 کروڑ عوام ریلیف پیکج جو ان کو دیا گیا. دیکھیں عوام کی بھی بات کی جائے. صحیح بات ہے. عوام دیکھیں نا, تقریر تو نہیں نا کرنی, سوال کرو نا. بات یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ عوام کی ابھی جو ہے آپ دیکھیں چینی کا ریٹ جو ہے وہ اس وقت کم ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ آٹے کا ریٹ جو ہے وہ کم نہیں, ہر جگہ یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر مل رہا ہے. کل پرسوں جو ہے وہ 1 ارب روپے کی جو ہے وہ سیل کی ہے یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن نے, جو کہ ہسٹوریکل ہے. اب آپ نے کتنا ملک لیا ہے, جس طرح سے انہوں نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ پولیس کے پاس ڈنڈے تک نہیں ہے, پولیس کے پاس وسائل تک نہیں ہے. تو جو لوگ 30 سال اس ملک کے اوپر حکومت کرتے رہے ہیں ان سے پوچھیں نا کہ یہ کیا کیا آپ نے, یہ کیا آپ نے صرف پنجاب کے اندر 3 ٹریلین یعنی تقریباً صرف جو اگر آپ سندھ کو اور پنجاب کو ملائیں 3000 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے یہ جو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے کیا صرف 5 سالوں میں. یہ میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں جو شہباز شریف نے اور مراد علی شاہ صاحب نے اور انہوں نے خرچ کیا. تو ان سے سامنے سوال جا کے رکھے نا کہ کیا کیا آپ نے 30 سال میں. اگر آج پولیس کی یہ حالت ہے, پوچھیں ان سے کہ یہ اداروں کی یہ حالت ہے, یہ کیا حالت ہے. ہم تو ایک تنکا کر کے بالکل جو آپ سمجھیے کہ بنیاد رکھنے ہیں اداروں کی, تمام ادارے کی تباہ و برباد کر کے چلے گئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ان کو ٹھیک کریں گے. بہت حرمت رسول کے لیے